बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। आज ही सुबह सुबह मैंने देखा कि एक ट्वीट जो कि मोहतरमा मरियम नवाज़ ने की हुई थी, और उस ट्वीट में एक इंटरव्यू की साथ वीडियो क्लिप लगी हुई थी। और ये इंटरव्यू नूर धारी, एक इंग्लैंड में रहने वाला एक आदमी है जो कि गालिबन जर्नलिस्ट भी है, और वो पिछले एक दो दिन से कुछ कह रहा था कि इस हुकूमत का कोई मशीर जाके मिला है, वहाँ पे इज़राइल गया है और इज़राइलियों से उसने मुलाकात की है। बहरसूरत इसके कोई शवाहिद तो नहीं थे, और हम इस पे सोच विचार ही कर रहे थे कि मरियम ने उसी चीज़ को प्रमोट करने के लिए कि यह हुकूमत जो है ये इस तरह के काम कर रही है, जबकि पाकिस्तान के अवाम नहीं चाहते, और ये हुकूमत दरपर्दा और कोई इस तरह बैक चैनल से कोई मसला हल कर रही है या इजराइल से कोई अपना सिलसिला जोड़ रही है। ये इस हुकूमत को बदनाम करने के लिए, जलील करने के लिए ये ट्वीट रखी गई। लेकिन वो जब चलाई तो पता चला कि नूरधारी ये कह रहा है कि जनाब नवाज शरीफ साहब के दौर में 2 दफ़ा यहाँ से डेलीगेशंस गए, जाके इजराइल से राब्ते किए और उनके साथ कोई अंडरस्टैंडिंग वगैरह डेवलप की। गालिबन यही होगा कि हम अगर सफारती ताल्लुकात नहीं भी कायम करते, यानी रिकग्निशन ओपनली नहीं करते, तो कम अज़ कम हम वैसे एक दूसरे को रिकग्नाइज करें और दरपर्दा लोगों की नज़रों से हट के हम अपने मामलात मिलकर चलाते रहें। और उसने जिक्र किया कि एक डेलीगेशन इसी तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के वक्त में भी गया था, और ये डेलीगेशन जो है ये जाके गालिबन अमेरिका में यहूदियों से मिला। और इसी तरह हमने सुना है कि जनरल मुशर्रफ के दौर में गालिबन किसी की मुलाकात हुई वहाँ पे, और ये बातें चलती रहती हैं। लेकिन जब उनको पता चला कि ये तो मियाँ साहब के दौर की बात हो रही है, तो फिर वो ट्वीट उन्होंने वो डिलीट कर दी। अब आप इमेजिन करें कि अल्लाह ताला है जो खुद पर्दे उठाता है लोगों के किरदारों से, और वो आहिस्ता आहिस्ता, जैसे भी आपने देखा कि भारत के मामले में वो एक फेक न्यूज़ का सिलसिला चलाया हुआ था, उन्होंने नेटवर्क डेवलप किया हुआ था जो पूरी दुनिया में पाकिस्तान के खिलाफ झूठ फैला रहा था। वो हमने तो कुछ ना किया, हमारी हुकूमतों ने तो कुछ नहीं किया, लेकिन आप देखिए कि कुदरत ने वो सारा किस्सा खोल दिया, और वहाँ बैठे यूरोपियन यूनियन के अपने ही कोई, आप कह लीजिए कि कोई NGO है जो इस काम पे लगी हुई थी, उन्होंने वो सारा नेटवर्क ला के तो भारत का भांडा फोड़ के रख दिया। इसी तरह इनके भांडे फूटते हैं। इससे पहले भी इन्होंने एक काम किया कि उस वक्त इमरान खान की हुकूमत अभी नई नई आई थी, कुछ ही महीने हुए थे, कि एक इंटरनेशनल की रिपोर्ट थी जिसमें कि उन्होंने इकॉनमी के बारे में लिखा हुआ था कि इकॉनमी जो है इसमें क्या खराबियां, कैसे हेरा फेरियाँ की गई, वो कुछ चीज़ें उन्होंने, एक एडवर्स रिपोर्ट थी, और वो इन्होंने फौरन मरियम ने इंटरनेट उस पर डाल के अपने ट्विटर पे, और उस पर भी वो क्लिप डाल के लिख दिया कि देखें ये किस तरह इकॉनमी के का हशर कर रहे हैं। लेकिन वो जब रिपोर्ट पढ़ी, वो इसी तरह वो अखबार की पूरा तराशा था, तो पढ़े बगैर ये सुने बगैर काम करते, कोई जल्दी होती है ना अंदर कि हमने इनको जलील करना है। अब हुआ ये कि जैसे ही वो पढ़ा गया, नीचे उसके जो अखबार के मुदर्जात थे वो जब देखे गए, तो पता चला कि वो रिपोर्ट तो मियाँ साहब के दौर के बारे में है। बस फिर क्या था, फिर डिलीट करनी पड़ी, लेकिन वो फैल चुकी थी। इस तरह यहाँ भी अभी एक दो साफियों को साथ मिला के खवातीन जो जियो ग्रुप से मुंसलिक हैं, उनके जरिए ये फैला दी फौरन, ये क्लिप भी जो कि इजराइल के बारे में थी। देखने की तकलीफ किसी ने नहीं की, और नतीजा ये कि शर्मिंदगी उठानी पड़ी। अब मसला ये है कि मियाँ साहब जब सऊदी अरेबिया में थे, तो ये हमें तहकीकात से सारा पता है, यहाँ पे पाकिस्तानियों को इनके इजराइल के साथ बिजनेस के ताल्लुकात थे, बिजनेस रवाबत थे। ये उनसे मशीनरी भी उन्होंने मंगवाई और बाद में भी उनके साथ रहा, तो उनके तो मोटिवेशन मौजूद थी कि जिसके साथ आपके कारोबारी ताल्लुकात, आप सोचते हैं कि उनकी रिकग्निशन हो जाए, या अगर रिकग्निशन नहीं होती तो गैर रस्मी ताल्लुक ऐसा बन जाए कि आप अपने कारोबार, अपना काम काज चलाते रहें। उनका तो वजह समझ आती है, बाकी कैसे करेंगे। बड़ी सीधी सी बात है कि आज अगर पाकिस्तान के अवाम नहीं चाहते, पाकिस्तान की पार्लियामेंट नहीं चाहती, तो किसी हुकूमत की जरूरत है कि वो ये करे। ये जो अंदर से खुफिया रिलेशनशिप डेवलप करना, ये बिजनेसमैन की जरूरत थी जिनका कारोबार वहां चल रहा था।
تو یہ ایک ایسی سچویشن ہے جہاں اللہ تعالیٰ خود اپنے کاموں سے، غلط کام جو کیے ہوتے ہیں ان سے پردہ اٹھاتا جاتا ہے، اور یہ انسان کو سوچنا چاہیے کہ جو وہ غلط کام کرتا ہے وہ کبھی ہمیشہ کے لیے چھپا نہیں رہ سکتا۔ کچھ نہ کچھ تو آپ کے اپنے قریبی لوگ اس کو جانتے ہیں، اور کچھ ویسے ہی اللہ تعالیٰ اس کے ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے جب آپ کی یہ کرتوتیں سامنے آ جاتی ہیں۔ میری سب سے بڑی جو اس وقت پرابلم ہے جس پہ میں غور کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو ان کے ساتھ جنہوں نے ان کو لیڈر مانا یا لیڈر ایک طرح کا بنا کے، کیونکہ لیڈر تو ہے نہیں، ان کی کیا کوالٹی ہے لیڈرشپ کی؟ صرف ایک چیز ہے کہ جناب میاں نواز شریف صاحب کی بیٹی ہیں، اور کوئی بھی بچہ بلاول جس طرح بیٹا ہے بے نظیر کا، تو یہ کوئی کسی کے پاس سند نہیں ہوتی کہ وہ اس طرح، یہ بادشاہت میں تو ہوتا ہے لیکن جمہوریت جس کا راگ صبح سے لے کے رات تک مولانا فضل الرحمان اور یہ سارے الاپتے ہیں، اس میں یہ چیز نہیں ہوتی۔ یہ فراڈ ہے قوم کے ساتھ، یہ جھوٹ ہے کہ آپ جمہوریت کا نام لے کے اپنی اولادوں کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ اور پھر ان کا جو خاص مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ اتنا جھوٹ بولتے ہیں، میاں صاحب بھی اور یہ آگے برخورداری بھی، یہ اتنا جھوٹ بولتے ہیں کہ ان کو کوئی خیال نہیں آتا کہ ہم یہ جو کہہ رہے ہیں یہ قوم کو بھی پتہ ہے۔ آج کل تو میڈیا میں ہر چیز کی پچھلی ریکارڈڈ آپ کے پاس ویڈیو کلپس بھی ہوتی ہیں، ریکارڈڈ وائس میسیجز بھی ہیں، وائس بائٹس بھی ہیں آپ کے پاس۔ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ ہر جھوٹ پکڑا جاتا ہے، لیکن کمال ہے کہ اس کے بعد بھی کبھی کو تھوڑی سی بھی کسی چیز پہ شرمندگی ہوئی ہو۔ ابھی تو کل کی بات ہے، ہمیں روز یہ تانا دیا جاتا ہے کہ جناب عدالتوں کو کہہ کے یہ کروایا، عدالتوں کو وہ کہہ کے کرایا، اور کیا تھا اقامہ پہ نکالا۔ بھائی اقامہ پہ کیا نکالا؟ آپ نے جھوٹ بولے، آپ نے جعلی کاغذات جمع کرائے وہاں پہ، آپ کو تو جیل ہونی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے جیل نہیں دی اگر، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اب ان کے بھی اوپر چڑھائی کر دیں اور باقی قوم کو بھی چڑھائی کر دیں باقی قوم پہ۔ یہ وہ مسائل ہیں جن کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ملک کا ماحول خراب کیا ہوا ہے، ملک کے اندر ایک انتشار کی کیفیت ہے۔ باہر سے آپ کے دشمن آلریڈی آپ کے دروازوں پہ ہیں، لیکن یہاں پہ یہ انتشار صرف اور صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایسی سیاست پہ بالکل تف ہے، ایسی سیاست پہ جو سیاست سوائے اپنے مفادات کے اور کچھ نہیں دیکھتی، اور ایسی جمہوریت میں بھی تف ہے جو سوائے اپنی اولادوں کے اور کسی کا بھلا نہیں سوچتی۔ پاکستانیوں کو سوچنا چاہیے۔ ہم یہ جو ویڈیو کلپس دیتے ہیں اس میں قطعاً ذاتی مسئلہ نہیں ہے، میرا سیاست سے کوئی واسطہ نہیں، میں نے ان سے کچھ لینا دینا نہیں، لیکن مجھے دکھ ضرور ہے کہ ہمارے پاکستانی بہن بھائی جو کہ کسی بھی لحاظ سے شاید یہ ان چیزوں کو اتنی گہرائی میں نہیں دیکھتے، تو ان کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے۔ ان کے اندر شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس ملک کے مقدر میں یہی کچھ نہ رہ جائے۔ اس ملک کے مقدر میں یہ اچھا ملک ہے، بہت زبردست ملک ہے، بہت رب العالمین کی رحمت ہے یہاں پہ، لیکن یہ شعور دینا ضروری ہے تاکہ لوگ اپنے صفوں میں جھانک کے دیکھیں۔ آپ کو اپنی صفوں میں ہی بہت پیارے پیارے لال ملیں گے، وہ ملیں گے جو کہ لیڈر بن سکتے ہیں اس ملک کے، جنہوں نے تعلیم بہتر حاصل کی ہوگی، جنہوں نے سچائی کو اپنا شعار بنایا ہوگا، جنہوں نے اس ملک کے لیے دکھ اور درد اٹھائے ہوں گے۔ ان کا حق ہے، ان کو سامنے آنا چاہیے۔ یہ جب تک یہ مافیاز رہیں گی یہ کسی اور کو سامنے نہیں آنے دے گی۔ یہ بہت مضبوط ہیں اس معاملے میں، یہ اپنی کرپشن بھی کریں گی اور کرپشن کے کیسز کو ثابت بھی نہیں ہونے دیں گی، کیونکہ یہ ریاست سے زیادہ مضبوط ہیں یہ مافیا۔ ان کا سیاسی انفلوئنس بھی ہے، ان کا مالی انفلوئنس بھی ہے، یہ پیسہ بھی لگا سکتے ہیں اور اپنی سیاسی دباؤ سے لوگوں کو قائل بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ بڑا ضروری ہے کہ پاکستان کے عوام آنکھیں کھولیں اور اس ملک کو رب العالمین اپنی رحمت سے کوئی صحیح لیڈرشپ عطا کرے تاکہ اس ملک کو مشکلات سے نکالا جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔